अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तवक्कल अब्बास और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। दुनिया में नत नए फ्रॉड के तरीके होते हैं। हर कल मैं एक बहुत बड़े फ्रॉड से बच गया। बचा कैसे और ये वाक़या क्या हुआ, मैं आपको बताना चाहता हूँ। वाक़या कुछ ऐसे हुआ कि परसों सुबह सुबह मैं जब अपने डेरे पे गाड़ी लेने आया, तो मेरे वालिद साहब जो डेरे पे ही होते हैं, उन्होंने मुझे कहा कि थोड़ी देर पहले कॉल आई है। अपने के रिश्तेदार के बारे में बताया, वो बैरून मुल्क होता है। तो उसने मुझे कॉल किया, तो वो तुम्हारा नंबर मांग रहा था, तो मैंने उसे तुम्हारा नंबर दे दिया है। ज़्यादा बातें मैंने भी उनसे नहीं पूछी, वो बस इतना उन्होंने मुझे बताया कि वो कह रहा था कि मैं कुछ पैसे भेजने चाहता हूँ। तो मैंने उसको कहा कि मेरा अकाउंट तो नहीं है बेटा, तो तुम जो है ना वो अपने भाई के नंबर पे भेज दो। तो उसने कहा कि मुझे भाई का नंबर दे दें, तो मैंने उसको तुम्हारा नंबर दे दिया है। तो उसकी कॉल आएगी तो उसको ना आप देख लेना। मैंने कहा ठीक है। अब चूंकि मुझे मेरे वालिद साहब ने कहा था कि वो फलां लड़का है, तो मैंने भी कहा ठीक है। मेरी भी उससे को 10-15 साल हो गए, बात तो नहीं हुई। तो मैं समझा शायद अब्बू की उससे बातचीत होती है। एनी हो, थोड़ी देर बाद मुझे उसकी कॉल आई, तो मुझे कहता है कि आपने मुझे पहचाना। मैंने कहा हाँ ठीक है, पहचान ले। मैंने उसे क्या पहचानना था, 10-15 साल जिससे पहले बात हुई हो और मुलाकात हुई हो। तो मैंने कहा हाँ ठीक है। वो कहने लगा कि मेरी अभी नानू से बात हुई है, तो वो बताया उन्होंने। मैंने कहा हाँ बताया पैसों के बारे में। कहता है ठीक है, तो आप मुझे अपना अकाउंट नंबर या आईडी कार्ड नंबर शेयर कर दें, तो मैं आपको कुछ पैसे भेज देता हूँ। तो मैं 10-12 दिन बाद पाकिस्तान आ रहा हूँ वापस, तो आपसे वो अपनी रकम जो है अमानत वो ले लूँगा। मैंने कहा ठीक है, आप भेज देना, इशू नहीं है, जब आप आते हो तो ले लेना। कहता ओके हो गया। तो आप मुझे ना अपना अकाउंट नंबर या अपना आईडी कार्ड नंबर जो है ना वो शेयर कर दें भाई। मैंने कहा ओके। मैंने मैं जो कि बिज़ी था अपने काम में भी, ऑफिस में भी, मैंने उसको ना अपना आईडी कार्ड नंबर शेयर कर दिया कि ठीक है ये ले लो। किस्सा मुख्तसर, बात को मुख्तसर करूं, उसने ना थोड़ी देर बाद मुझे फ़ोन किया कि आपके अकाउंट में मैंने पैसे भेज दिए हैं, और एक नंबर से भी मुझे मैसेज आया, पाकिस्तानी नंबर से ही मैसेज आया। और हाँ, वो जो मुझे कॉल कर रहा था वो भी पाकिस्तानी नंबर से। मैंने कहा तुम कह रहे हो बाहर हूँ, तो ये नंबर कहता है वो भाई मैंने ना इंटरनेशनल नंबर रखा हुआ है, पाकिस्तान का ही है। मैंने कहा इट्स ओके, नो इशू। मुझे एक मैसेज भी आ गया कि आपके अकाउंट में 10,30,000 रुपया जो है वो ट्रांसफ़र इस तरह का ना आया। थोड़ी देर बाद मुझे कॉल भी आई। अच्छा, अब ये था कि मुझे कल जल्दी भी थी। मैंने अपना एक ऑफिस का काम था, तो उसमें हमें एक बॉर्डर एरिया पे जाना था। सियालकोट का जो बॉर्डर एरिया था, वहाँ पे सिग्नल का भी इशू था। मैंने उसको कहा कि मैं अभी निकल रहा हूँ, तो फिर मैं वापस आता हूँ तो आपसे बात करता हूँ। कहता है ठीक है। अब उसकी ना मुझे वो मैसेज करने के बाद ना बार बार कॉल आनी शुरू आ गई कि मैं आपको एक नंबर मैसेज करता हूँ, ये बंदा इस्लामाबाद में बैठा है, तो भाई आप इसको ना 2.5 लाख रुपए ट्रांसफ़र कर दें, ये एक वीज़े का मसला है, तो वो कर देना। तो कल जब आपको पैसे मिलते हैं, तो आप उनमें से ना वो 2.5 लाख जो है ना वो माइनस कर लेना। मैंने कहा ओके। मैं तो अभी इधर नहीं हूँ, मैं लो सिग्नल एरिया में हूँ, आपकी आवाज़ भी मुझे सही समझ नहीं आ रही, तो मैं वापस आता हूँ तो फिर देखता हूँ। लेकिन उसकी वहाँ पे भी कॉल्स आती रही, मैं उठा नहीं, कभी कभी ना लेनी। किस्सा मुख्तसर, मैं शाम को वापस आया तो उसके बाद उसकी कॉल नहीं आई। कल जब मैं सुबह उठा हूँ, तो उसने ना दोबारा मुझे कॉल की। तो मैंने कहा यार वो तुम्हारा तो वो नंबर नहीं मुझे मिला जिसको मैंने कॉल करनी थी, 2.5 लाख देना था। तो उसने ना पहले जो नंबर भेजा हुआ था, फिर एक और नंबर भेजा कि इस पे करनी है आप। मैंने कहा ओके, मैं देखता हूँ। उसके 10 मिनट बाद उसने मुझे कहा कि आप ऐसा करें भाईजान, आपके पास भी 5,000 होगा। मैंने कहा हरियत। कहते हैं मेरा एक दोस्त है, तो वो उसकी अम्मी हॉस्पिटल में एडमिट है, तो अगर आप उसको 5,000 इजी पैसा करवा दें तो बड़ी मेहरबानी होगी। और ये 5,000 भी आप ना, वो आज आपको पैसे मिलने हैं, 12:30 बजे का टाइम आपको दिया हुआ है ना, बैंक से आपको कहा था कि आप आईडी कार्ड की कॉपी लेके जाना, और 10,30,000 रुपया उसमें से माइनस कर लेना। उसमें से ये पैसे 2.5 लाख वो जो करना था, ये 5,000 भी उसमें कर लेना। मैंने कहा ओके। फिर मुझे 5 मिनट बाद उसकी दोबारा कॉल आती है, और वो कहता है कि अच्छा, मैं ना ये सुन रहा हूँ उसकी सारी जो स्टोरी वो बना रहा है। मुझे कहता है अच्छा ऐसे करें, वो लड़का आपने 5,000 कर दिया। मैंने कहा नहीं किया, नंबर ही नहीं आपने मुझे दिया। कहता है अच्छा अच्छा, मैं आपको नंबर भेजता हूँ,
اچھا اس نے مجھے نمبر بھیجا، ساتھ ہی نا 2 منٹ نہیں گزرے ہوں گے اور مجھے ایک کال آ گئی. تو کہتا ہے جی میں شباز بول رہا ہوں. تو وہ باہر سے کال، میں نے کہا آئی ہے تو نمبر مہربانی جی آپ پیسے ٹرانسفر کر دیں. میں نے کہا میں کرواتا ہوں. اس کی کال بند ہوئی ہے تو پھر اس کی کال آئی ہے. یہ سیکوینس دیکھیں کالز کا، مطلب کس طرح یہ پلاننگ کے ساتھ مطلب بندے کو ٹریپ کرتے ہیں. اور یہ ٹریپ کا جو طریقہ ہے یہ یقین جانے کہ یہ سادہ لوگ بندے تو اس میں ضرور پھنس رہے ہوں گے، اور وہ یقین جانے وہ لوگوں کو پیسے بھی ٹرانسفر کر رہے ہوں گے. اچھا اس نے کیا کیا کہ جب دوبارہ اس کی کال بند ہوئی تو اس کی کال آئی کہ وہ بھائی جان آپ نے پیسے تو نہیں ابھی 5,000 ٹرانسفر کیا. میں نے کہا نہیں. اب مہربانی کریں آپ نے اس کو 10 کر دیں. وہ 10,000 ٹرانسفر کرتے ہیں نا. میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے میں کرتا ہوں تو پھر بتاتا ہوں تمہیں. اور وہ جو ہے نا 12:30 بجے کا اس نے ٹائم بینک میں دیا ہوا تھا کہ 12:30 بجے کے بعد آپ کو پیسے ملنے ہیں. تو وہ اس سے پہلے اچھا میں نے اس کو یہ کہا کہ آپ یہ کرو کہ آپ مجھے وہ جو پیمنٹ آپ نے بھیجی ہے نا اس کی رسید بھیج دو، وہ واٹس ایپ کرو. کہتا میں 10 منٹ تک کرتا ہوں. اب اس کو سمجھ آ گئی کہ یہ ابھی نا کام خراب ہو رہا ہے، اور یہ میرے پیچھے چڑھ گئے کہ آپ ہمیں ایزی پیسہ کر دیں، ہماری مدر جو ہے وہ ہاسپٹل میں ہے تو مہربانی کریں. میں نے کہا ایسے کرو یار، یہ جو تم نے نمبر دیا نا یہ نمبر فیک ہے، اس پہ تو ٹرانسفر نہیں ہو رہے. میں نے لڑکا بھیجا لیکن وہ کہہ رہا نہیں ہو رہے، تو آپ کوئی اور نمبر دو. اب جب میں نے اس کو اس طرح تھوڑا اس کے ساتھ کھیلنا شروع کیا نا یا کھلانا شروع کیا تو وہ کہتا آپ سیدھا بتا دو کہ پیسے آپ نے ٹرانسفر نہیں کرنے. تو میں نے کہا پیسے تو ٹرانسفر آپ کو تب ہوں گے جب وہ جو بھیجے ہیں وہ ملیں گے. تو پھر ساتھ ہی اس نے میرا فون بند کیا ہے اور ساتھ میں ہی میرا نمبر بلاک کیا ہے. تو یہ ابھی اس وقت جو پاکستان میں جو نیا ٹرینڈ ہے لوگوں کو ٹریپ کرنے کا اور ان سے پیسے بٹورنے کا، یہ چل رہا ہے. تو اگر کسی کے ساتھ اس طرح کسی کی بھی فیک کال آتی ہے آپ کو پہلے نمبر پہ، تو آپ کبھی بھی فیک کال جو ہے نا ان کا رسپانس نہ دیں. یہ پہلے فیس بک پہ فیک آئی ڈی بنا کے پیسے مانگ رہے تھے، ابھی یہ ٹیلی فون کالز کر رہے ہیں اور اس طرح کے لوگوں سے پیسے نکلوا رہے ہیں. تو اگر کسی کو بھی اس طرح کی کوئی فیک کال آتی ہے تو اس پہ رسپانس نہ دیں. جو بندہ آپ کو باہر سے پیسے بھیجنا چاہتا ہے وہ پہلے بھی آپ کے ساتھ رابطے میں نہیں تھا، اور اگر آپ کو بھیجنا چاہ رہا ہے تو اس کو کہ بولیں ٹھیک ہے آپ بھیج دو پیسے، جب مجھے پیسے مل جائیں گے تو پھر میں فردر اس کو دیکھوں گا. تو یہ پاکستان میں ایک نیا ٹریپ کرنے کا طریقہ نکلا ہوا ہے کہ لوگوں سے فراڈ کیسے کرنا ہے. یہ سارا سائبر کرائم ہے، لیکن اگر ہم اس کو پرسو کرتے ہیں لیگلی تو آپ یہ سمجھو کہ آپ کا جو سسٹم ہے پاکستان کا اس میں ہم اس کو کیسے ٹریپ کریں گے. تو اس کا سب سے بہتر حل یہ ہے کہ آپ کسی کو بھی ان نون بندہ کسی کو ایزی پیسہ نہیں کریں، کسی کو اپنے آئی ڈی کارڈ نمبرز اپنے بینک اکاؤنٹ نمبرز جو ہیں وہ فارورڈ نہ کریں. یہ ٹوٹلی فراڈ ہے، اور ہمیں تو اللہ تعالیٰ نے بچایا، بچ گئے ہم. اور آپ سے بھی میں ملتمس ہوں کہ اس طرح کی فیک کال سے بچیں. خدا ہم سب کا حامی و ناصر ہو.